الحمد لله وكفى وعباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تعالى في القرآن المجيد لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارک وسلم۔ عزیز سامعین، آج ہم اپنے پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں اللہ جل شانہ نے ہمیں پیارے حبیب امام الانبیاء علیہ الصلاۃ والسلام عظیم شان پیغمبر ہمیں نصیب فرمایا۔ یہ اللہ جل شانہ کا ہمارے اوپر احسان ہے۔ اللہ جل شانہ کا فرمان مبارک ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین، ہم نے احسان کیا ایمان والوں پر۔ احسان کون سا احسان کیا؟ اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، بھیجا ان میں سے رسول، یتلو علیہم آیاتہ، ان پر آیت تلاوت فرماتے ہیں، ویزکیہم، اور ان کو پاک بھی فرماتا ہے، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، ان کو کتاب اللہ کی تعلیم بھی سکھاتا ہے، والحکمہ، اور حکمت کی تعلیم بھی، یعنی قرآن پاک اور حدیث مبارکہ دونوں کی تعلیم بھی دیتے ہیں۔ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور وہ پہلے سے گمراہ تھے۔ سورہ آل عمران میں اللہ جل شانہ کا فرمان مبارک ہے۔ ابھی سامعین حضرات، ہم اس طرف آئیں کہ ہمارے پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام نے محنت بھی فرمایا، اور اس محنت سے شرک کی نفی کی محنت فرمایا، اور اس محنت سے سب سے پہلے سبق جو حاصل کیا وہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے وہ سبق سکھا کے انہوں نے سکھایا اور ہمیں دکھایا کہ ہم اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صحبت یافتہ لوگ ہیں، اور اگر آپ بھی اللہ جل شانہ کی طرف رجوع کرنا چاہتے ہو تو آپ لوگ بھی امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع فرمائیں۔ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع تک پہنچنے کا راستہ صحابہ ہیں۔ آ جائیں ہم یہ بات عرض کرتے ہیں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہ اس کے اپنے بیوی کے ساتھ کیا حرکت اس نے کر کے دکھایا اور ہمیں کون سا سبق دکھایا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، یعنی یہ زینب رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، یہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی ہیں، وہ فرماتی ہیں کان عبداللہ اذا جاء من حاجتی، جب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ اپنے گھر تشریف لاتے ضرورت کے لیے، فانتہى الی الباب،
तनहनहा व बज़का, दरवाज़े दुखूल से पहले, दरवाज़े में दाखिल होने से पहले बुज़ाक कर लेते, अपने कनहा टकटकाते, क्यों दस्तक देते, अयहजिम मिन्ना अला अम्र यकरहु, ताकि वो इस चीज़ से बच जाए, यानी मैं जो हरकत कर रहा हूँ, मैं जो हरकत कर रही हूँ, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु उस हरकत से बच जाए जो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह को हरकत पसंद नहीं है। ऐसी नामुनासिब हरकत में हालत में मुझे देख ले जो अब्दुल्ला बिन मसूद को पसंद नहीं है। इसी वजह से हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु घर में दाखिल होने से पहले दस्तक देते। फरमाती हैं व इन्नहु जा ज़ाता यौमिन फतनहा व इंदी अजूज़ुन तरक़ीनी मिन हुमरा। फरमाती हैं एक दिन हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु जब तशरीफ़ लाए और उसने अपनी आदत के मुताबिक दस्तक भी दी और मेरे साथ एक बूढ़ी थी, वो क्या कर देती, वो मुझे यानी दम करवाती थी। मैं मरीज़ थी, मरज़ की वजह से वो मुझे दम कराती, इस वजह से मेरे साथ वो बूढ़ी थी। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने वो बूढ़ी देखी, यानी वो मुझ पे मंतर करवाती। क़ालत ज़ैनब फरमाती हैं कुल तो फ़दख़लतुहा तहत सरीरा, और मैं तो डर रही थी अब्दुल्ला बिन मसूद को ये हरकत पसंद नहीं है। मैंने वो अजूज़ा, वो बूढ़ी अपने पलंग के नीचे मैंने छुपाया, उस बूढ़ी को मैंने छुपाया कि आप पलंग के नीचे जाए। ये बात अब्दुल्ला बिन मसूद को ये अमल पसंद नहीं है। क़ालत फ़दख़ला फ़जलस इला जंबी फ़राफ़ी उनुक़ी ख़ैतन। ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु जब मेरे हाथ तशरीफ़ लाए, मेरे साथ बैठ गए, मेरी तरफ बैठ गए, मेरे गर्दन पर हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने मेरी गर्दन में एक दागा नज़र आया, मेरे गर्दन पर एक दागा मौजूद था, नज़र आया। फ़क़ाल मा हाज़ल ख़ैत। अब्दुल्ला बिन मसूद ने फरमाया कि कौन सा दागा है। क़ालत क़ुल्तु ख़ैतु रुक़ा ली फ़ीही फ़अख़ज़हु फ़क़तअहु। मैंने कहा ये तो मुझ पे मंतर हुआ, यानी वो बूढ़ी ने मुझ पे मंतर करवाया। तो अब्दुल्ला बिन मसूद ने वो दागा मेरे गर्दन से लिया, उसको पाट दिया, ख़त्म कर लिया, उसको काट दिया, उस दागा को काट दिया। फरमाया इन आल अब्दुल्ला अगना अन शिरक। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि मेरा ख़ानदान, मेरे घर वाले शिरक से बरात हैं, शिरक इसकी ज़रूरत नहीं है। यानी अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु दागा को शिरक समझते थे कि ये शिरक है, लिहाजा मेरा घर शिरक से पाक है, मैं इस चीज़ को पसंद नहीं करता। फरमाया समेतो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, मैंने अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाती हुई सुना, इन्ना रुक़ा व तमाइम,
वत्तौला, फरमाया अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम से फरमाती सुना, मंतर, तवीज़, गांडा, ये सब शिरक हैं। क़ालत, ज़ैनब रज़ियल्लाहु फरमाती हैं, इनकी ज़ौजा फरमाती हैं, क़ुल्तु लहू, मैंने अब्दुल्लाह बिन मसूद से फरमाया, लिमा तक़ूल हाज़ा, आप क्यों कहते हो ये बात? वक़द कानत ऐनी, तक मेरी आँख, तक़ज़िफ़ु फ़कुन्तु अख़्तलिफ़ु इला फ़ुलान यहूदी, मेरी आँख में, फरमाया मेरी आँख वो दुखती हैं, उसको तकलीफ़ होती मेरी आँखों को, मैं फ़लाँ यहूदी के पास मैं जाती हूँ, यरक़ीहा, वो फ़लाँ यहूदी मुझ पे मंतर कराता है, मुझ पे दम कराता है, इज़ रक़ाहा सकनत, उस दम करने से मेरी आँख जो दुख रही हैं वो ठीक हो जाती हैं। फ़क़ाला इन्नमा ज़ाका मिनश्शैतान, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद ने फरमाया कि ये शैतान की तरफ से हैं, ये आँख जो आपकी ठीक होती है ये शैतान की वजह से ठीक, शैतान जो है ना, शैतान की मेहनत से तुम्हारी आँख ठीक हो जाती हैं। काना यनखसहा बियदिही फ़इज़ा रक़ाहा कफ़ अन्हा, अब्दुल्लाह बिन मसूद ने फरमाया शैतान तुम्हारे आंखों पर हाथ से मारता है, जब वो यहूदी दम करते हैं तो अपना हाथ पीछे हटा लेता है। पहले आपको शैतान तकलीफ देता है अपने हाथों के जरिए से ताकि तुम्हारी आंख दुख जाए। फ़इज़ा रक़ाहा कफ़ अन्हा, जब वो यहूदी आप पर मंतर करवाता है तो शैतान वो अपने हाथ को हटाता है ताकि इन्नमा कान यकफ़ीक, तुम्हें ये काफ़ी था। क्यों करता है ये काम? शैतान आपसे क्यों हटवाता है? ताकि आपकी आंख सही हो जाए, यानी मेरी मेहनत वो सही हो जाए, मेरी मेहनत कामयाब हो जाए। इस वजह से अपने हाथ को आपसे दूर कर लेता है ताकि मेरी मेहनत कामयाब हो जाए। मैं जो गुमराही के मेहनत कर रहा हूँ, मैं जो शिर्क की मेहनत कर रहा हूँ, वो कामयाब हो जाऊँ। इन्नमा कान यकफ़ीके अन तक़ूली कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारे लिए वो काफ़ी हैं जो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आप मंतर ना कराएं, दम ना कराएं, दागत तवीज़ गंड ना कराएं, आप दुआ पढ़े। कौन सी दुआ? प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया अज़हिबिल बासा रब्बन नास इश्फ़ी व अंत शाफ़ी ला शिफ़ा इल्ला शिफ़ाउका शिफ़ान ला युगादिरु सक़मन। ये दुआ पढ़ ली। प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये दुआ हमें सिखाई, ए अल्लाह मुझे सेहत नसीब फरमा, या अल्लाह तू सेहत नसीब करने वाला आप हैं, अल्लाह तू कर सकते हैं, तेरे अलावा मंतर तवीज़ गांडे वगैरह से मुझे शिफा नहीं मिलती हैं, और आप मुझे सेहत नसीब फरमा सकते हैं और कोई चीज़ मुझे सेहत नसीब नहीं फरमा सकते। अभी हज़रात समीन, हम हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु की इस हरकत मुबारक की तरफ हम देख ले, हमें क्या दर्स मिलता है। पहली बात यह है कि जब कोई खाविन अपने घर आता है, कमरे में दाखिल होता है, सबसे पहले उसको थोड़ी सी दस्तक देनी चाहिए। ये मसनून तरीका है ताकि कमरे में बीवी यानी ऐसी हरकत यानी उनको नज़र न आए कि जो
حرکت خاوند کو مناسب نہ لگے، جس طرح حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے وہ دستک دیتے تاکہ میں نامناسب حرکت نہ دیکھ سکوں۔ اور دوسرا سبق ہمیں یہ ملتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے یہ داغا وہ کاٹ دیا اور فرمایا، عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ میرا گھر ان آل عبداللہ لأغنى عن الشرک، شرک سے وہ بری ہیں، یعنی ہم شرک نہیں کرتے ہیں۔ یعنی عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ یہ شرک ہیں، اس سے کون سا داغا مراد ہو سکتا ہے؟ اس میں شرط یہ ہے کہ انسان یہ سمجھے کہ اس داغے کے اندر اگر شفا ہیں تو اس داغے کے اندر ہیں، اگر شفا ہیں تو اس تویز کے اندر ہیں۔ اگر یقین اللہ جل شانہ پر ہے پھر تویز استعمال کرنا اور دم استعمال کرنا یہ جائز ہے۔ اگر اعتماد اس داغے پر ہیں 100% تو پھر استعمال کرنا ناجائز ہے، تو پھر یہ شرک ہے۔ ہمارے اکابرین فیصلہ کیا ہے جو لوگ جن کو قرآن پاک عظیم الشان نہیں آتے ہیں، تلاوت نہیں کے چھوٹے بچے ہیں، ان کو دم کرائیں، تویز کرائیں۔ جن کو قرآن پاک عظیم الشان آتے ہیں، جس طرح حضرت عبداللہ بن مسعود نے اپنی زوجہ محترمہ کو یہ دعا سکھایا، اذهب الباس رب الناس اشفی وانت شافی لا شفان الا شفاؤک شفان لا یغادر سقما، تو آپ ان کو یہ دعائیں سکھائیں، عمل کی طرف متوجہ فرمائی۔ اور تیسری بات جو ہمیں ملتا ہے، غلط کام جو کرواتے ہیں وہ شیطان کرواتے ہیں۔ ابھی یہ شیطان حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا، حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا اپنی زوجہ محترمہ سے کہ شیطان اپنے آپ کے آنکھوں پر وہ دکاتا ہے، اور شیطان کا جو کارساز ہیں وہ یہودی ہیں، یہودی کے ذریعے سے آپ کو دم کرواتا ہے، اور پھر آپ کے آنکھوں سے وہ اپنی ہاتھوں کو ہٹاتا ہے تاکہ میری محنت کامیاب ہو جائے۔ ان ساری چیزوں کا خلاصہ یہ ہوا کہ اللہ جل شانہ کا یہ فرمان مبارک کہ میں نے ایمان والوں پر احسان کیا ہے، احسان کیا ایمان والوں پر، من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ، پہلی بات قرآن پاک عظیم الشان کی آیت مبارکہ ویزکیہم، اور ان کو شرک وغیرہ سے پاک کرتا ہے، اور صحابہ کو شرک سے پاک کر کے ہمیں دکھایا، اور ہمارا بھی یہ کام ہونا چاہیے۔ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، ہمارے اوپر یہ احسان ہے، یہ ہمارے ہر مسلمان کے یہ کام ہے کہ ہم قرآن پاک عظیم الشان کی درس مبارک میں بیٹھے اور لوگوں کو سنائیں، احکامات سنائیں، علماء کرام سنائیں اور تزکیہ بھی کر لیں۔ یہ کوئی الگ چیز نہیں ہے، دل کے اندر اللہ کی محبت، اللہ جل کی محبت